अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की वीडियो का टॉपिक भी जो है वो यही जो एनुअल न्यूमेरिकल लिमिटेशंस के हवाले से ताहाल बहुत सारे वीज़ा एप्लीकेंट्स के सीएक के पोर्टल के ऊपर एनुअल न्यूमेरिकल लिमिटेशंस का ये मैसेज नज़र आ रहा है अभी भी, और उसके बावजूद भी कोई जो है वो चेंजेस नहीं आई और स्टिल ये मैसेज वहाँ पे मौजूद है, समरी इन्फॉर्मेशन। तो ये मेरे पास एक केस था जिनकी ये उन लोगों के साथ प्रॉब्लम आ रहा है, ख़ुसूसन जिनकी केस जो है वो चार्ट ए में, वीज़ा बुलेटिन के चार्ट ए में उनकी प्रायोरिटी डेट करंट है और इसी तरह वो डॉक्यूमेंट्री क्वालिफाइड भी हो चुके हैं और अब सिर्फ अपने वीज़ा इंटरव्यू का वेट कर रहे हैं। इसमें ये मैसेज कुछ इस तरह से आ रहा है, जैसा आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा होगा इस वक्त, कि ड्यू टू द न्यूमेरिकल लिमिटेशंस ऑन इमिग्रेंट वीज़ा इशुएंस प्रिस्क्राइब्ड बाय द लॉ, this petition is not eligible for further processing at this time. The National Visa Center will retain the petition until an immigrant visa becomes available. The NVC will notify the petitioner, principal applicant or attorney of record when this petition is eligible for further processing. The principal applicant should not make any firm plans such as disposing of property, giving up jobs or making travel arrangements at this time. मतलब ये मैसेज उस वक्त आता है जब आपको आपका वेलकम लेटर तो आ जाता है, क्योंकि आजकल पहले वेलकम लेटर भेज दिया जाता है प्रायोरिटी डेट चार्ट बी में करंट होने से पहले ही। तो अभी आपकी चार्ट बी में प्रायोरिटी डेट करंट नहीं हुई होती, लेकिन आपको वेलकम लेटर आ जाता है और आप उसमें जो आपकी रिसिप्ट आईडी, जो इनवॉइस आईडी होती है और केस नंबर होता है, उसके ज़रिए आप लॉगिन कर जाते हैं CEAC की वेबसाइट पे इस तरह से, तो वहाँ पे ये मैसेज शो होता रहता है। और जैसे ही आपका केस फर्दर प्रोसेसिंग के लिए रेडी होता है और चार्ट बी में आपकी प्रायोरिटी डेट करंट होती है, तो ये मैसेज यहाँ से हट जाता है और उसके बाद आपको मैसेज कुछ इस तरह से आने लग जाता है, जिसमें आपसे कहा जाता है कुछ इस तरह से कि आप अपनी फ़ीस पे कीजिए और अपनी जो बाकी DS 260 कंप्लीट कीजिए और तमाम फाइनेंशियल और सिविल डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपलोड कीजिए। तो ये कुछ इस तरह से आता है मैसेज। जबकि अभी जो है रिसेंटली जो लोगों का प्रॉब्लम आ रहा है वो उन लोगों को प्रॉब्लम जो आ रहा है वो यही आ रहा है कि सीएक के पोर्टल पे हालांकि वो डॉक्यूमेंट्री क्वालिफाइड है और इंटरव्यू का वेट कर रहे हैं और उनको ये मैसेज आ रहा है कि आपका वीज़ा नंबर अवेलेबल नहीं है। तो इस हवाले से अभी ये 2 रोज़ कबल जो है वो स्टेट डिपार्टमेंट की जानिब से अपनी वेबसाइट को अपडेट किया गया था और उस पर मेंटेनेंस का काम किया गया था, जिसके हवाले से उन्होंने बाकायदा अपनी वेबसाइट के ऊपर मैसेज भी शेयर किया था। ये आपको स्क्रीनशॉट नज़र आ रहा होगा, ये मैंने आपके साथ शेयर भी किया था कम्युनिटी पोस्ट की सूरत में। उसके बावजूद भी अभी भी बहुत सारे एप्लीकेंट्स ये कह रहे हैं कि उनको यही प्रॉब्लम फेस करने को मिल रहा है कि स्टिल वो जो समरी इन्फॉर्मेशन है वो अभी तक उनके सीएक के पोर्टल से गई नहीं है, बल्कि ताहाल मौजूद है ये समरी इन्फॉर्मेशन के वीज़ा नंबर अवेलेबल नहीं है। तो आज मैं सोशल मीडिया पे कुछ चेक कर रहा था तो अचानक मेरे सामने एक पोस्ट मेरी नज़र से गुजरी, जो कि आपको इस तरह से नज़र आ रही होगी। ये पोस्ट थी जिसमें उन्होंने अपनी प्रायोरिटी डेट लिखी है फरवरी 30 लिख दिया है, 2020 है बेसिकली, और डॉक्यूमेंट्री क्वालिफाइड डेट जो है 25 Feb 2022 है। तो ये जनाब कहते हैं कि मैंने एक्सपेडाइट के लिए अपना केस आज सुबह भेजा था कि मेरे केस को एक्सपेडाइट किया जाए और मुझे ये रिस्पॉन्स आया है NVC की जानिब से। तो अगर कोई इस चीज़ से फेमिलियर है तो वो बताए कि ये क्या हो रहा है वीज़ा न्यूमेरिकल लिमिटेशंस के हवाले से। तो उनका जो रिस्पांस आया था वो ये था कि फ़ौरन ही NVC की जानिब से कंप्यूटर जनरेटेड ईमेल भेजी गई, जो कि ऑटो जनरेटेड ईमेल थी। उसमें कहा गया कि वी कैन नॉट एक्सपेडाइट द प्रोसेसिंग ऑफ योर पिटिशन बिकॉज देयर इज़ नो वीज़ा नंबर करंटली अवेलेबल। अच्छा, ये हुआ क्या है? ये है कि जब इन्होंने अपनी एक्सपेडाइट की रिक्वेस्ट भेजी है तो ये बेसिकली जनाब को ये ईमेल जब आई कि इसमें आपका वीज़ा नंबर अवेलेबल नहीं है और पटिशन जो है वो प्रायोरिटी डेट के हिसाब से चलती है, और जब वीज़ा नंबर प्रायोरिटी डेट आ जाती है तो वीज़ा नंबर अवेलेबल होता है और तब उनको इंटरव्यू दिया जाता है या एक्सपेडाइट किया जाता है। अब हुआ क्या कि इनसे जब पूछा गया कमेंट्स में कि आपकी प्रायोरिटी डेट एग्जैक्टली बताइए, तो उन्होंने 2020 की प्रायोरिटी डेट बताई 3 Feb की, जबकि उन्होंने बताया कि मेरी कैटेगरी F22 है जो कि F2A बनती है। तो अब अगर देखा जाए तो F2A तो ऑलरेडी वीज़ा बुलेटिन में करंट है चार्ट ए में। अगर वो वीज़ा बुलेटिन के चार्ट ए में करंट है तो फिर तो इनकी एक्सपेडाइट रिक्वेस्ट के ऊपर ये वाली ईमेल आनी ही नहीं चाहिए थी सिरे से कि आपकी जो है वीज़ा नंबर अवेलेबल नहीं है। तो ये साफ और वाज़े इशारा है
کہ تاحال اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی جو سی ایک کا پورٹل ہے اس پہ ابھی بھی یہ جو پرابلم ہے اینول نومیریکل لمیٹیشنز والا یہ ابھی بھی موجود ہے. اسی لیے سسٹم کو جو ہے وہ ان کی جو پریورٹی ڈیٹ ہے وہ سسٹم کو یہ لگا ہے, جب انہوں نے ایکسپیڈائٹ ریکویسٹ بھیجی ہے تو سسٹم کو یہ لگا ہے کہ یا وہاں پر ان کے سسٹم نے ان کو یہ بتایا ہے سی ایک یا این وی سی کو, اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کو, کہ ان کی پریورٹی ڈیٹ کرنٹ نہیں ہے, جبکہ یہ F2A ہے تو ان کی پریورٹی ڈیٹ تو کرنٹ ہے, تو ان کو تو یہ رپلائی آنا ہی نہیں چاہیے کہ آپ کا ویزا نمبر اویلیبل نہیں ہے. تو یہ اس صورت میں یہ اس چیز کی واضح نشانی ہے کہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی ویب سائٹ میں ابھی بھی اینول نومیریکل لمیٹیشنز کے حوالے سے یہ گلچ موجود ہے اور یہ سسٹم ایرر ہے, جس کی وجہ سے سسٹم بار بار جو بھی کوئی اپلیکنٹ کچھ کہہ رہا ہے تو اس کو یہ کہہ رہے ہیں کہ اینول نومیریکل لمیٹیشنز کی وجہ سے ویزا نمبر اویلیبل نہیں ہے, لہٰذا وہ اس کو کہتا ہے کہ آپ کا یہاں نمبر ہی اویلیبل نہیں ہے تو ہم آپ کے ویزا کو پروسیس کیسے کریں. تو یہ اس بات کی واضح نشانی ہے کہ یہ جو ہے ایک سسٹم گلچ ہے اور سسٹم کا ایرر ہے. یہ کچھ بھی ہو سکتا ہے جو کہ شاید ہو سکتا ہے تھوڑا ٹائم کنزیومنگ ہوگا, ایرر کو ٹھیک کرنے میں, ریکٹیفائی کرنے میں ٹائم لگ رہا ہوگا, جس کی وجہ سے ابھی تک یہ میسج سمری انفارمیشن شو ہو رہا ہے. لیکن مجھے امید ہے کہ بہت جلد ہی اس پرابلم کو ریزالو کر لیا جائے گا. ہاں, یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آج جو انٹرویوز آنے تھے IR1 اور اس ہفتے میں جو آنے تھے, ہو سکتا ہے کہ ابھی آنے والے انٹرویوز مزید کچھ دن کے لیے لیٹ ہو جائیں, کیونکہ جب سسٹم کسی چیز کو پراپرلی ڈیٹیکٹ ہی نہیں کر پا رہا تو وہ کیسے آپ کو جو ہے آپ کا انٹرویو لیٹر بھیجے گا, یا وہ کیسے بتائے گا کہ یہ شخص ایلیجیبل ہے انٹرویو کے لیے. تو یہ تھوڑی سی پریشان کن سچویشن ضرور ہے, لیکن میں امید کرتا ہوں کہ بہت جلد اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ اس کے اوپر قابو پا لے گا اور اس کو یہ جو بھی پرابلم ہے اس کو ٹھیک کر دیا جائے گا. ہاں, جہاں تک کہنے کی بات ہے کہ یہ نشانی ہے, یہ میسج کا آنا اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ بہت سارے لوگوں کو یہ میسج آیا تھا اور اس کے بعد ان کا انٹرویو آ گیا تھا. تو اگر ایسا بھی ہے تو بھی اس صورت میں بھی یہ اپنے ہی سمری انفارمیشن کی نفی کرتا ہے. اگر یہ سمری انفارمیشن آنے کے بعد آپ کو انٹرویو لیٹر آتا ہے تو یہ متضاد باتیں ہو جاتی ہیں, لہٰذا چند دن انتظار کیجئے, بہت جلد اس کا بھی سولوشن نکل جائے گا. اور اس کے علاوہ جہاں تک لوگوں کا یہ سوال ہے کہ جی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے واقعی میں اپنی اینول نومیریکل لمیٹیشنز استعمال کر لی ہیں, تو ان لوگوں کے گوش گزار کرنا چاہوں گا کہ میں نے ابھی گزشتہ ویڈیو میں بھی بتایا تھا اور ابھی دوبارہ بتا رہا ہوں کہ یہ فسکل ایئر 2022 کی اب تک کی یوٹیلائز اینول نومیریکل لمیٹیشنز کا کاؤنٹ ہے, جس میں اگر ہم رفلی ایسٹیمیٹ بھی لگائیں تب بھی اس کے باوجود بھی فیملی کیٹیگریز میں 84,742 ویزاز بچتے ہیں. ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی گورنمنٹ ایجنسی جو ہے وہ 6 مہینے کے اندر اپنی تمام فسکل جو ہے وہ لمٹ اور اینول نومیریکل لمیٹیشنز کو یوٹیلائز کر لیں اور باقی کے 6 مہینے کیا وہ فارغ بیٹھیں گے؟ ایسا نہیں ہوتا. گورنمنٹ ایک پراپر طریقے سے چلتی ہے اور وہ اپنے ڈپارٹمنٹ اور اپنے ویزا آفیسرز کو پراپر طریقے سے چلاتے ہیں. تو یہ جو لوگ سوچ رہے ہیں کہ اینول نومیریکل لمیٹیشن واقعی ختم ہو گئی ہے, تو بھائی آپ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی ویب سائٹ پہ چلے جائیے, وہاں پر باقاعدہ اب تک کی فسکل ایئر 2022 کی اکتوبر 2021 سے لے کر ابھی جنوری 2000 جو ہے وہ 22 تک کی جو ویزا ایشوئنس کی رپورٹ ہے وہ آ چکی ہے. آپ اس کو جا کے دیکھ سکتے ہیں, تو اس کو دیکھیں, اس سے آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ پھر اگر اس طرح ہے تو پھر تو وہ مینشن ہونا چاہیے کہ اینول نومیریکل لمٹ یوز ہو گئی ہے. تو میں نے تو آپ کے سامنے یہ نمبرز, فیکٹس اینڈ فگرز رکھے ہوئے ہیں, تو پھر آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ اینول نومیریکل لمیٹیشن ختم ہو گئی ہے؟ تو یہ صرف اور صرف ایک سسٹم کا ایرر ہے. برائے مہربانی آپ اس چیز کو سمجھیں, یہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ بہت جلد اس چیز کو ٹھیک کر دے گا اپنی جانب سے. تھوڑا سا ویٹ کرنے کی بات ہے بس, اور انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا. تو آج کی ویڈیو یہیں تک تھی. نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے کسی نئی معلومات اور نئی اپڈیٹ کے ساتھ ملیں گے. تب تک کے لیے اجازت. اپنے دوستوں, رشتہ داروں اور گرد و نواح کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا. پیس آؤٹ. اللہ حافظ.